जो गुफ्तगू है बड़ी मुतासर कुन है। और आप इंग्लैंड में दावत दीन से वाबस्ता रहे हैं उस्मानी साहब। इस बारे में बताएं, क्या चैलेंजेस हैं, आप दावत कैसे देते हैं, और एक मुल्हिद को दायरा इस्लाम में लाने के लिए आपने क्या जो स्ट्रेटजी या हिकमत अमली आप बनाते हैं, और एक गैर मुस्लिम से आप मुकालमे के लिए क्या अंदाज इख्तियार करते हैं। जी इदरीस मैंने भाई, तीन चार सवाल मैं कर दिए हैं आपको इकट्ठे। हाँ नहीं, लेकिन मैं समझ पा रहा हूँ शायद आप ये जानना चाह रहे हैं कि दावत दीन के हवाले से मैं क्या काम कर रहा हूँ या किस तरह से जी। किया जाता है। तो मैं कोई 17-18 साल हो गए, 18 साल हो गए मुझे इंग्लैंड में मुकीम हुए। जी। और वाकई में कहना चाहिए कि दानिश भर या जितना भी कर सकते हैं थोड़ा बहुत, तो मैं दावत के काम से वाबस्ता रहा हूँ बिना तफरीक मसलक और फिरका, कोई फिरकाबाजी नहीं, कोई मसलक नहीं, सीधी सीधी सी दावत दीन। और ये कि किसी को मुस्लिम बना लेना, ठीक है, कि वो मैंने उसे मुस्लिम बना दिया, उसे मैंने डायलॉग में हरा दिया, नहीं। किसी को मुझे डायलॉग में नहीं डिफीट करना, किसी से मैंने बहस नहीं जीतनी, ठीक है। मैंने तो अल्लाह के पैगाम को एहसन अंदाज में पहुंचा देना है सामने, यही मेरी जिम्मेदारी है, यही आपकी जिम्मेदारी है। हमें मुख्तलिफ हालात में मुख्तलिफ सलाहियतों के साथ अल्लाह ने पैदा किया है, और उसके हिसाब से दावत दीन देना ऑप्शनल नहीं है, ऑब्लिगेटरी है, मैंडेटोरी है, लाजिम है, फर्ज है। यानी आपको अपने घर वालों को दावत देनी है, आपको अपने दोस्त अहबाब को दावत देनी है। अगर आप गैर मुस्लिम माशरे में रह रहे हैं तो वहां दावत देनी है। मुस्लिम माशरे में रह रहे हैं तो लोगों को नफरतों से निकालने की दावत देनी है, तफर्रुक़ से निकलने की दावत देनी है। वो जो कि कुरान हकीम से गाफिल बैठे हैं, उनको कुरान हकीम की तरफ बुलाने की दावत देनी है। तो दावत मैंने भी देनी है, आपने भी देनी है, और मुझे यकीन है कि हम सब अपने अपने दर्जे में उसका काम सर अंजाम दे रहे हैं। तो मैं कोई ऑड वन आउट नहीं हूं उसमें, पहली बात। दूसरा ये कि हाँ, इंग्लैंड के अंदर हम चूंकि दीन का काम करते हैं, तो कैसे करते हैं भाई, यहाँ पे बहुत सारी ऐसी तंजीमें मौजूद हैं जिनमें आपस में कोई फ्रिक्शन नहीं है, कोई नफरत नहीं है। यानी ये मामला नहीं है कि तुम इस तंजीम के और हम उस तंजीम के, नहीं, सब ये कहते हैं जी हम मुसलमान हैं। सादे पैगाम पे बात होती है, और होता ये है कि हम कुतुब लेकर, यानी किताबों को, जो फ्री किताबें होती हैं जिसमें कुरान हकीम की कॉपी भी होती है, जिसमें बिल्कुल बुनियादी बातें, नमाज कैसे पढ़ी जाती है, दीन के क्या कायदे हैं, जिसके अंदर कोई इख्तिलाफ नहीं है, वो जो है वो रखी जाती है बुक स्टॉल पर। और वहां पर हम इंगेज करते हैं लोगों से गुफ्तगू करने में। और उसमें ऐसा होता है कि बहुत सारे लोग, यानी मैं अनगिनत ऐसे लोगों को जानता हूं जो पहले मुल्हिद थे अब मुस्लिम हैं, या पहले ईसाई थे या हिंदू थे या सिख थे या यहूदी थे और अब मुस्लिम है। ये अल्हम्दुलिल्लाह खुद मैंने भी इसमें मैं हिस्सा बना रहा, मेरे सामने मेरे दोस्तों ने भी ये मामला किया। तो ये सब चीजें होती रही, लेकिन क्या हर दफा ऐसा हो जाता है? नहीं, बिल्कुल नहीं। बाज औकात कामयाबी ये होती है कि आप सामने वाले को इस्लाम के लिए तो कायल नहीं करते, लेकिन तौहीद के लिए कायल कर देते हैं। यानी वो तौहीद का कायल हो जाता है। यानी जब वो आया था तो वो कह रहा था कि खुदा तीन है, जब गया तो कह रहा है खुदा एक है। या फिर आप किसी को इस्लाम से जो नफरत है उसमें कमी ले आते हैं। यानी जब वो आया था तो कह रहा था कि इस्लाम का तो मामला ही साला टेररिस्ट है, ये तो बसों में जाकर फट जाते हैं, लोगों को तबाह कर देते हैं, तो मुसलमानों से ज्यादा तो टेररिस्ट कोई नहीं है। लेकिन जब गया तो इस फीलिंग के साथ गया कि भाई मुसलमान इतने भी बुरे नहीं, मुझे देखना चाहिए इन लोगों को। तो दावत जो है इसका स्पेक्ट्रम बहुत ब्रॉड है। तो ये हमेशा जहन में रखें कि हिदायत अल्लाह ताला के हाथ में है, ये कोई जादूगरी नहीं है कि अजीम साहब कोई बहुत ही बड़े जो हैं वो जादूगर आदमी और उन्होंने जो है ना जंतर मंतर तंतर करके फूका और सामने ने कहा अच्छा जी मैं अभी पढ़ता हूँ अशहदु अल्ला इलाहा। ये नहीं करना है। और सच बताऊं तो चूंकि मैं फन खिताबत से वाबस्ता रहा हूं, और शायद आपने आगाज में जो है तारुफ में भी ये बात का जिक्र कर दिया, और मैंने फन खिताबत के हवाले से मेरे ख्याल से शायद ही कोई टाइटल हो जो छोड़ा हो, जीते हैं मैंने सारे पाकिस्तान के अंदर ना। तो मैं फन खिताबत को जानता हूं कि किस कैसे बात करना है, किस तरह से लोगों की साइकोलॉजी पढ़नी है। तो जब इब्तिदा की मैंने यहाँ दावत दीन की, तो जहन में आया कि यार लोगों को मुसलमान बनाना है, और हमने बना भी लिया। अब किसी से डिबेट होती थी, अब डिबेट में हम उन्हें हरा दिया, उन्हें उस बेचारे को कॉर्नर कर दिया, उसके सारे सवाल के जवाब दे दिए, वो यूं हो गया मतलब। और अच्छा फिर मुसलमान बनते हो? हाँ हाँ मैं मुसलमान बनता हूं, कलमा पढ़ा दिया। लेकिन फिर मुझे रियलाइजेशन हुई कि अजीम ये तुम ये हरकत ठीक नहीं कर रहा है, इस्लाम इसका नाम नहीं है। दीन आपको ये बताता है कि आप किसी शख्स को मौका दें सोचने का, समझने का, गौर करने का, उसके बाद बादस बसीरत वो दीन को कबूल करता है तो काफी है। तो फिर हमने तौबा भी की। ये इब्तिदा की बात कर रहा हूं, चंद दिनों में जो एक नया नया खून था
کہ بھائی بحث جیتنی ہے اور سامنے والے کو قائل کرنا, اور پاکستان میں ہمیں سکھا دیا گیا تھا ایک کو مسلمان بنا دیا نا تو بس تمہاری جنت پکی. ہم نے نہیں, یہ ایسا نہیں ہے معاملہ. کسی کو آپ پیار سے اگر قرآن حکیم پڑھنے پر راغب کر دیتے ہیں تو یہ فتح اس فتح سے کہیں بڑی ہے کہ آپ نے 10 لوگوں کو کسی مکالمے میں ہرا دیا, کسی بحث میں ہرا دیا. ٹھیک ہے, تو یہ معاملہ ہے. مجھے آج بھی لوگ کہتے ہیں بھائی فلانا وہ یوٹیوبر ہے, وہ سالہ ملحد ہے اور یوں بولتا ہے اور اس نے یوں بولا, تم اس سے جا کے بحث کرو, مناظرہ کرو. میں نے کہا بھائی مناظروں سے آج تک مسلمانوں نے اپنے کون سے مسائل سالو کرا لیے جو ملحد اور مسلمان کر لیں گے, سوائے اس کے کہ آپ کی زبان کے چسکے کا اہتمام ہو جائے, آپ کے کان کے چسکے کا اہتمام ہو جائے, اس سے نتیجہ نہیں نکلا کرتا. دعوت محبت سے پہنچانے کا نام ہے. تو یہ ہم کام کرتے ہیں. اب آپ نے ایک چیز یہ پوچھی کہ وہ ملحد اور غیر مسلم کو کس طرح سے دیتے ہیں. تو دیکھیں دعوت میں ویسے تو بہت ساری چیزیں ہیں, اس کے اوپر میں پورا دن بیٹھ کے بات کر سکتا ہوں, لیکن ملحد کے بارے میں یا غیر مسلم کے بارے میں ہر چیز میں آپ کو ترتیب کا بہت خیال رکھنا پڑتا ہے. یعنی کیا ہائرارکی آپ لے رہے ہیں. یعنی آپ ملحد آپ سے سوال پوچھ رہا ہے کہ حضرت عائشہ کی عمر کیا تھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ٹھیک ہے, یہ پوچھ رہا ہے کہ بھائی جو فلانی جنگ ہوئی تھی, جنگ یرموک ہوئی تھی, اس کے اندر یہ واقعہ کیوں ہوا. ٹھیک ہے, وہ یہ پوچھ رہا ہے کہ فلانی جو وہ لونڈی تھی اس کے ساتھ یہ معاملہ کیوں ہوا. اب ایک ملحد آپ سے یہ سوال پوچھ رہا ہے تو اس سے کہو میاں ہم تمہیں اس کا جواب دیں گے, ضرور دیں گے, لیکن ابھی نہیں. پہلے ہر چیز کو ترتیب میں رکھو. یعنی پہلے یہ بتاؤ کہ کیا تم خدا پہ یقین رکھتے ہو. یعنی ایک آدمی خدا پہ تو یقین رکھتا نہیں, کھوکر صاحب, اور ہم اسے سمجھا رہے ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر کیا ہے. یہ حماقت ہے. یعنی آپ اسے اگر قائل کر بھی دیں گے اس جواب پہ تو وہ دوسرے سوال پہ چلا جائے گا, نتیجہ کیا نکلے گا. اس کے تو سوالات ختم نہیں ہونے, وہ تو چلتے رہیں گے. وہ ارسطو کہتا تھا نا کہ بھائی جتنے جوابات ایک عقل مند انسان اپنی پوری زندگی میں دے سکتا ہے, اس سے زیادہ سوال ایک بیوقوف آدمی ایک دن میں پوچھ سکتا ہے. تو سوالات کی انتہا تو کبھی ختم نہیں ہوتی. اصل یہ کہ آپ ایک ترتیب سے لے کے چلیں. تو ہم ایک اسٹریٹجی بناتے ہیں جسے ہم کہتے ہیں گو ریپ اسٹریٹجی. ٹھیک ہے, یعنی GORAP. تو جی کا مطلب ہے گاڈ, یعنی سب سے پہلے بات کرنی ہے بندے سے ایگزسٹنس آف گاڈ کے بارے میں کہ بھائی مانتے بھی ہو کہ خدا ہے کہ نہیں. اگر نہیں مانتے تو اس سے آگے نہیں بڑھنا جب تک یہ بات نہ ہو جائے. اس کے بعد ہے O, وننس آف گاڈ, توحید کی بات. یعنی خدا کو تو مانتے ہیں لیکن خدا کو کیا مانتے ہو, کون ہے خدا. کیا خدا 3 ہے یا بعض ہندو کہتے ہیں کہ بھائی 30 لاکھ ہیں. کیا ہے خدا, اس سے توحید پروف کرنی ہے. پھر R فار ریویلیشن اینڈ P فار پروفٹ ہوڈ, کہ آپ کو ریویلیشن یعنی قرآن حکیم کو کہ کیا یہ واقعی اللہ کی کتاب ہے یا معاذ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود لکھ لیا, معاذ اللہ ثم معاذ اللہ, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دعوی نبوت سچا ہے یا نہیں ہے, اور اگر نہیں ہے تو کیوں نہیں ہے, اور اگر ہے تو کیوں ہے. اس پر بات کی جاتی ہے. تو اس ترتیب سے جب آپ بات کرتے ہیں تو سارے سوالات ایلیمنیٹ ہو جاتے ہیں اور انسان جو ہے وہ دین کے قریب آ جاتا ہے. تو یہ ملحد کے حوالے سے. پھر غیر مسلموں میں آپ عیسائی کی بات کریں گے تو میں اس کا الگ سنا دوں گا آپ کو کہ بھائی کیا ہے. ہندو کے لیے ایک الگ ترتیب ہے. اب اگر کوئی عیسائی ہوتا ہے تو میرا فیوریٹ کوسچن اس سے یہ ہوتا ہے, جو ابتدائی سوال ہوتا ہے کہ بھائی از جیزس گاڈ اور از ہی سینٹ بائی گاڈ. یعنی کیا عیسیٰ علیہ السلام خدا ہیں یا عیسیٰ علیہ السلام خدا کے بھیجے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, تو اب آپ نے ایک ایسا سوال اس کے سامنے رکھ, اس میں سے وہ 2 ہی جواب دے سکتا ہے. یا تو وہ کہے گا کہ وہ خدا ہے معاذ اللہ, یا کہے گا کہ وہ خدا کے بھیجے ہوئے ہیں. اگر وہ کہتا ہے خدا کے بھیجے ہوئے ہیں تو بھائی یہ تو صرف اسلام کہتا ہے کہ وہ خدا کے بھیجے ہوئے پیغمبر ہیں. ٹھیک ہے, یہ عیسائیت آج کی نہیں کہتی. تو آپ ادھر سے اس کو مکالمے کو لے کر چلتے ہیں. اگر وہ کہتا ہے کہ خدا ہیں تو پھر میں اسے بائبل سے ہی کچھ کوٹس دیتا ہوں کہ اچھا اگر خدا ہے تو کیا خدا سب باتیں جانتا ہے. ہاں جی سب بات جانتے. تو پھر عیسیٰ علیہ السلام بائبل میں یہ کیوں کہہ رہے ہیں, کیونکہ قرآن کو تو نہ تم نہیں مانتے, تو میں قرآن سے تمہیں کچھ نہیں بتاؤں گا. بائبل کو تو تم مانتے ہو نا. بائبل میں کہہ رہے ہیں جیزس کہ جب ان سے ان کے ڈسائپلز پوچھ رہے ہیں کہ کب آئے گی قیامت, تو وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی نہیں جانتا, صرف اللہ جانتا ہے. میں بھی نہیں جانتا, تم بھی نہیں جانتے, کوئی نہیں جانتا, صرف اللہ جانتا ہے. تو اگر جیزس خدا ہیں تو خدا کو کیسے نہیں پتا یہ بات وغیرہ. تو اس طریقے سے بات کو پروف کیا جاتا ہے. معذرت کچھ تفصیلی ہو گئی بات, لیکن یہ بہت بہت طوالت طلب موضوع ہے. بہت شکریہ, آپ نے بڑا کھول کر سارے سوالات کے جواب دیے ہیں.